बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासीन और आप देख रहे हैं रेडार। सज्जनों मित्रों, जैसे जैसे इंतखाबात नज़दीक आ रहे हैं, ढनका तो बज चुका है, होंगे नहीं होंगे, कैसे नहीं होंगे, ये मामला तो ज़ेर बहस है ही। लेकिन अब पीडीएम की जमातों में तमाम लोगों ने भी अपने रास्ते सीधे करने का फैसला कर लिया और एक दूसरे के साथ अब वो इत्तेफाक़ राय रहा है और ना ही अब वो इत्तेहाद और इत्तेफाक और ये सारे मामलात हैं वो कैसे। सबसे अहम मामला मैं आज आपके सामने रख देता हूँ कि पीपल्स पार्टी ने बाकायदा पीडीएम से बगावत कर दी है। ये बगावत कैसे की और क्यों की, कब की, ये मैं आपको इसकी तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। और सज्जनों मित्रों, मौजूदा हालात में लगता है कि साबिक वज़ीर आला परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी भी मतवक्को है। ये कैसे, इसकी तफसीलात में मैं आपके सामने रखता हूँ। फजलुर रहमान अब मिन्नत और तल्लों पर क्यों उतर आए? उनकी मिन्नत तल्ले किसी काम नहीं आ रहे, क्यों? और मिन्नत तल्ले कर क्यों रहे हैं, ये भी मैं आज आपके सामने रख देता हूँ। और चौधरी शुजात मुखालिफ चौधरियों के गिर्द घेरा तंग हो गया है सज्जनों मित्रों, क्यों? और ये भी कि तमाम ज़िमनी इलेक्शन पर जिस पर के इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया है, उसका शेड्यूल अनाउंस कर दिया है, इसके बावजूद कि इन ज़िमनी इलेक्शनों के इन इस्तीफ़ों की मंजूरी से पहले 2 सूबों की असम्बलियाँ तहलील हो चुकी है, लेकिन उसका इलेक्शन अभी तारीख का ऐलान ही नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन भी ऐसे लंबी ठान के सो गया है। लेकिन 33 ज़िमनी इलेक्शन जो है कौमी असम्बली के, उनका शेड्यूल अनाउंस कर दिया गया है और उसमें इमरान खान को ही पीटीआई ने अपना उम्मीदवार बना लिया है। यानी 33 नशीस्तों पर इमरान खान इलेक्शन लड़ेंगे। और दूसरी तरफ आसिफ जरदारी ने शेख रशीद के मुकाबले में एक जाली सुमेरा गिल की मंजूरी दे दी है कि वो भी इलेक्शन लड़ेंगी। और सज्जनों मित्रों, ये सारे मामलात कब क्या हो रहा है, ये मैं आज आपके सामने सज्जनों मित्रों रख देता हूं। और आपको याद होगा कि चंद दिन पहले हमने अपने वीलॉग में आपको बताया था कि जब मौलाना फजलुर रहमान पीडीएम के सरबराह ने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि अगर इमरान खान इस्तीफे देने जा रहे हैं तो भले देते जाए, हम ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, ये पीडीएम का मुतवक्का फैसला है। ये उस वक्त की बात है जब इस्तीफे अभी मंजूर भी नहीं हुए थे, आपको याद होगा। उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और मुस्लिम लीग नून के अकाबरीन ये कहते सुने गए कि ठीक है, इस्तीफे देते हैं तो दें, हम इलेक्शन करा देंगे और अकेला अपना इमरान खान इलेक्शन लड़े, जीत के आ जाए, उसके बाद फिर छुट्टी, हम तो नहीं लड़ेंगे, हम तो जनरल इलेक्शन होंगे तो लड़ेंगे। ये राना सनाउल्लाह ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा। वज़ीर आज़म का भी यही बयान था, लेकिन पीपल्स पार्टी की तरफ से एक भी बयान नहीं आया था। मैंने उसी वक्त आपको कह दिया था कि पीपल्स पार्टी अपने रास्ते जुदा करने का सोच रही है। सज्जनों तो मित्रों, आपको याद होगा, अगर भूल गए मैं याद करा देता हूँ। शुरू जब स्टार्ट में ये पीडीएम बनी थी और बड़ा जोर शोर था कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे, तो सेनेट के इलेक्शन आ गए और सेनेट के इलेक्शन ने पीडीएम ने कुछ फैसला किया और पीपल्स पार्टी ने कुछ फैसला किया, आपको याद होगा, जिस पर उस वक्त के पीडीएम के सेक्रेटरी जनरल शाहद हकान अब्बासी ने पीपल्स पार्टी को एक नोटिस जारी कर दिया, कहा कि वजाहत दें। बिलावल भुट्टो, आसिफ जरदारी ने कहा कि माई फुट, ये बड़ा आपका नोटिस, कोई वजाहत नहीं होगी। वाकई उन्होंने आज तक उसकी वजाहत नहीं दी। कहते हैं जिसकी वजह से शाहद खान अब्बासी भी कुछ नाराज़ है, इसलिए कि इस भरपूर बेइज्जती के बाद भी नून लीग ने इत्तेहाद कर लिया पीपल्स पार्टी के साथ, फिर भरपूर साथ मिलजुल के सारे मामला, जिस पर शाहद खान अब्बासी को कुछ तकलीफ थी। कहते हैं ये माजी है और अब फिर फरतुल्लाह बाबर ने
ایک بھرپور پریس کانفرنس میں چند دن پہلے کہہ دیا کہ یہ پی ڈی ایم جو فیصلہ کر بیٹھی ہے ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، ہم پی ڈی ایم کا حصہ ہی نہیں ہیں، ہم دل تو اطاعت کیا ہوا ہے، پیپلز پارٹی اپنے فیصلے خود کرے گی، لڑنا ہے یا نہیں لڑنا اس کا فیصلہ ہم کریں گے۔ اور سجنوں تو مترو، اس پہ پھر قمر زمان قاہرہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگوں نے بھی اپنی پارٹی پالیسی پر بیانات دیے، اور اس وقت سے اب تک فضل الرحمان خاموش بیٹھے ہیں، اپنے زخم چاٹ رہے تھے کہ یہ کیا ہو گیا، میں نے تو کچھ فیصلہ کیا اور پیپلز پارٹی کیا کرنے جا رہی ہے۔ اب آپ کو کہیں آپ نظر نہیں، ان کو نہیں دیکھا ہوگا، خاموش۔ لیکن سجنوں تو مترو، کل بغاوت کا باقاعدہ آغاز، کل کہتے ہیں 193 193 میں عمران خان کے مقابلے میں پیپلز پارٹی نے اختر حسن گورچانی کو بطور نامزد امیدوار نامزد کر دیا ہے، اور ان کا اعلان بھی کر دیا کہ ہم ضمنی الیکشن 193 میں لڑنے جا رہے ہیں اور ہمارے امیدوار ہوں گے اختر حسن گورچانی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سجنوں متروں، بغاوت کی دوسری بات، آصف زرداری نے ہی کہا کہ شیخ رشید کی نشست پر بھی ہم اپنا امیدوار کھڑا کر رہے ہیں، اس میں جیالی سمیرا گل، خالد بوبی وغیرہ نے درخواستیں بھی دے رکھی ہیں۔ کہتے ہیں سمیرا گل اس وجہ سے بھی فیورٹ ہے کہ آصف زرداری نے انہوں کو پچھلے بار الیکشن میں بھی ان کو ٹکٹ دیا تھا، بھلے وہ شکست کھا گئے تھے لیکن ٹکٹ ان کو دی گئی تھی۔ اب عمران خان لڑتے ہیں تو بھی سمیرا گل، اور اگر عمران کی جگہ پہ شیخ رشید ہوتے ہیں تو بھی، لیکن شیخ رشید نے کہا ہے کہ یہ فیصلہ عمران کو ہی کرنا ہے کہ میں نے لڑنا ہے یا عمران لڑنے ہیں، جو بھی فیصلہ عمران کا ہوگا ہم پیرا دیں گے۔ یہاں انہوں نے تو بات ختم کر دی، لیکن پیپلز پارٹی نے سجن پتروں بغاوت کر دی، اور اب کہتے ہیں پرویز الہی بھی مشکل میں آ گیا۔ اسمبلی توڑنے کے حوالے سے آپ کو یاد ہے نا، ایک بہت اہم شخصیات نے ان کو میسج بھیجا تھا کہ اسمبلیاں تحلیل نہ کرنا پچھتاؤ گے، انہوں نے کر دی۔ اب کہتے ہیں کہ اب بھگتو۔ اب سب سے پہلے تو پرویز الہی کے جو ساتھی ہیں جن کو انہوں نے صدر بنایا مرکز میں قافلی کا، وجاہد حسین اور ان کے صاحبزادے کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ان کی خواتین تک کو ضمانتیں کروانی پڑی ہیں۔ اور سجنوں متروں، مونس لائی باہر ہے، اور یہاں بھی چودھری وجاہد اور ان کے صاحبزادے نے بھی ضمانتیں کروائی ہیں۔ اور بات یہاں پر ختم نہیں ہوئی، بلکہ کہتے ہیں کہ اب پرویز الہی کے کار خاص جو ان کے بہت قریب محمد خان بٹی، ان پر بھی 54 کروڑ روپے کی کرپشن کا الزام ہے، اور ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اینٹی کرپشن۔ اور اینٹی کرپشن اب کسی بھی وقت محمد خان بٹی کو گرفتار کر سکتی ہے اس الزامات کے تحت، اور کہتے ہیں کہ وہ بھی روپوش ہے اور اپنی ضمانت قبل از وقت کروانے کے لیے وہ باغ دور پہ۔ اب یہ ان کے خاص۔ اب اس سے اہم معاملہ سجنت متروں کل جو ہوا، اسلام آباد کے اندر پرویز الہی کے ذاتی سیکورٹی گارڈ اور ان کے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا گیا، اور کہتے ہیں کہ ان سے شراب کی بوتلیں برآمد ہوئیں، اور سیکریٹریٹ پولیس نے فوری طور پر ان کو پکڑا، ان کے بیانات ریکارڈ کروائے اور مجسٹریٹ کے سامنے بھی پیش کر دیا۔ اور مجسٹریٹ کے سامنے ان دونوں ملازمین نے یہ کہا کہ ہم چودھری پرویز الہی سے پیسے لے کر کے گورنمنٹ ہاؤس کے 2 ملازمین کو پیسے دے کر اور ان کو ان سے شراب کی بوتلیں لے کر آئے ہیں جو ہم نے پرویز الہی کو دینی ہے۔ سجنوں متروں، یہ بیانات ریکارڈ، اب کہتے ہیں کہ اس پہ تفتیش ہوگی تو ممکن ہے اس تفتیش میں پرویز الہی کو بھی دھر لیا جائے۔ لیکن اس معاملے میں بہت سارے سیاسی ورکر اور سیاسی رہنماؤں نے اس ایسے معاملات کی مذمت کی ہے، اور کہتے ہیں جو لوگ بہت قریبی ہیں چودھری شجاعت وغیرہ کے اور پرویز الہی کے، وہ کہتے ہیں کہ پرویز الہی نے زندگی میں کبھی شراب نوشی نہیں کی، اور پھر جو وزیر اعلیٰ اتنے برس رہا ہو، بار بار رہا ہو، ان کو پھر ایف آئی اے کی وزارتیں بھی ان کے پاس رہی ہوں، ان کو شراب منگوانے کے لیے اسلام آباد میں جو آنا تھا کسی کو، کیونکہ پرویز الہی تو لاہور میں تھے، تو انہوں نے پرویز الہی نے وہاں بھیج دیا۔ کیا ایسے لوگوں کو ملازم جاتے ہیں یہ سب کچھ لینے کے لیے؟ یہ سب جھوٹ کا پلندہ ہے، اور ان کو بلیک میل کرنے کے لیے، ان کی آواز بند کرنے کے لیے جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں۔
सज्जनों मित्रों, ये तो बातें अक्सर चलती रहती हैं। सियासतदानों के खिलाफ जब भी सच्चे या झूठे मुकदमे जब भी बनते हैं, वो उसकी जो है वो उससे इनकारी तो होते ही हैं। आप शरीफ बरदरान को ले लें, जरदारी को ले लें, अरबों रुपए की करप्शन के मुकदमात कहते हैं, लेकिन नहीं जनाब, सारे झूठे हैं। तो इनके भी मामले भी, और राना सनाउल्लाह का मामला देख लें, उन पर मंशियात जब डाली गई थी, हमने उस वक्त भी कहा था ये तरीकाकार दुरुस्त नहीं है, ये गलत किया। लेकिन पता नहीं कौन है कौन नहीं है। अब परवेज लाई और चौधरी जो बरदरान है, कहते हैं उनके लिए भी मुश्किलात का इजाफा हो गया है सज्जनों मित्रों। और अब देखते हैं मामलात मज़ीद किस तरफ जाते हैं, और जैसे कोई नई डेवलपमेंट होती मैं आपके सामने रखूँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।